बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है इंशाल्लाह आप सब ठीक होंगे। तो यार एक हमारे भाई हैं, उन्होंने को 2-3 मरतबा मैसेज किया है कि जब मैं तीतर को बाहर लेके जाता हूँ टोरे के लिए तो वो टाप करता है। तो टाप की मेरे भाई को 2-3 वजूहात होती हैं। एक तो ये है कि तीतर का डर भी हो सकता है। तो दूसरा ये है कि उसे आप खुराक जो दे रहे हैं वो हो सकता है कि ज़्यादा गर्म हो, उसकी वजह से भी टाप करते हैं। तो मैंने मैसेज भी करके बता दिया था। अब वीडियो बना रहा हूँ कि दूसरे दोस्त जो हमारे भाई हैं नए, उनके इल्म में भी इंशाल्लाह इजाफ़ा हो। तो मेरे भाई आप पता क्या करें, जब भी आप तीतर को नया है या को डरता है तो उसे अगर आप बाहर लेके निकलते हैं तो बाहर लेके निकलने का ये है कि उसको बिल्कुल नंगा ना लेके जाएं कि वो बुग वगैरह ना हो, पिंजरा वैसे ही उठा लिया तो निकल गए। तो शुरू शुरू में ऐसे होता है उसका, अगर तो डर की वजह से कर रहा है तो फिर ये है कि कपड़ा ले लें, आप जालीदार सफ़ेद ले लें। तो अगर कपड़ा नहीं है, जो बनियान हम नीचे से पहनते हैं कमीज़ के, वो हो, वो ज़रा थोड़ी सी घसी हो, मसलन के उसके अंदर से वो ब्रीक हो ज़रा, तो उसके अंदर से नज़र आता हो उसको, तो उसका बुग तैयार कर लें। बुग तैयार करके तो जब बाहर जाते हैं तो वो उसके ऊपर दे दें। कम से कम 15 से 20 दिन ये करें, रूटीन के साथ जाएं इंशाल्लाह। तो वो तीतर आपका जो है वो इंशाल्लाह खड़ा होने लग पड़ेगा, खुलोएगा इंशाल्लाह। ठीक है, टाप नहीं करेगा, भाग दौड़ नहीं करेगा पिंजरे में। 15-20 दिन के बाद उसे थोड़ा सा ऊपर से उठा लें, नीचे से, मतलब कि उसको ना थोड़ा सा फोल्ड कर लें कि उसको थोड़ा सा क्लियर भी नज़र आए। पूरा फुल नहीं बुग उठाना, थोड़ा सा उठा के ना आधा आधे से थोड़ा नीचे रखें। तो ऐसे फिर कुछ दिन लेके जाएं। इस तरह उसका आस्ता आस्ता जो डर है ना वो ख़त्म हो जाएगा इंशाल्लाह। तो फिर आप कुछ 10-12 दिन 15 दिन ये करें। तीतर का मजाज देखें ना, अब तीतर क्या कर रहा है, तो उसमें इंशाल्लाह बड़ा अच्छा चेंज आएगा। तो उसके बाद आपने क्या करना है, जब आपको पता चले कि तीतर अब काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह टिक रहा है, तो फिर आस्ता आस्ता उसको पूरा उठा लें। और इसी दौरान आप उसको को 15-20 मिनट, आधा घंटा कहीं रोड पे रश वाली जगह पर लेके बैठें। बुग वो ऊपर दें जालीदार जो है, वो जालीदार का ये फ़ायदा होता है उसको अंदर से नज़र आता रहता है। तो इस तरह इंशाल्लाह तीतर आपका अच्छा तैयार हो जाएगा। दूसरी वजह ये भी होती है कि गर्म खुराक। अभी खुराक मैंने मैसेज में बताया था, आपने रिप्लाई नहीं दोबारा की है, पता नहीं पड़ा नहीं है। तो भी खुराक आप क्या दे रहे हैं, खुराक अगर तो गर्म दे रहे हैं तो वो बंद कर दें। बहुत ज़्यादा नहीं गर्म रखना तीतर को। तो खुराक के बारे में भी आप, मैं इंशाल्लाह और भी वीडियो बनाऊंगा खुराक के मामले में कि अब खुराक हमें कौन सी देनी चाहिए। अब जो मौसम जा रहा है इसमें हम हरा वगैरह दे सकते हैं, टिंडे देसी आ गए हैं। ठीक है, तो वो थोड़ा सा खीरा जो है, खीरे के बीज वगैरह वाला हिस्सा नहीं देना, ऊपर वाला हिस्सा देना, उसको छील के गुद्दा उसका नहीं देना, क्योंकि गुद्दा वो ज़्यादा नरम सा होता है, पानी सा होता है उसमें, तो इसको ज़ुकाम का ख़तरा होगा। तो टिंडा दे सकते हैं, बेल तोरी दे सकते हैं। ठीक है जी। उसके अलावा हम पुदीने का पत्ता एक आधा रोज़ाना दे सकते हैं। हरा धनिया जो है वो दे सकते हैं, बहुत मुफीद होता है। तीतर का मिजाज जो है बड़ा बेहतर होता है। अपने आप को वो मसलन के मूड मूड ये देखें, हमारा हमारा मूड भी ऐसा ही है ना। बाज़ औक़ात हम कोई चीज़ जिसको ज़्यादा लाइक करते हैं, खाते हैं, तो मूड भी हैप्पी हैप्पी माशाल्लाह महसूस होता है। तो परिंदे का भी यही है। तो उसके अलावा आप टमाटर भी दे सकते हैं। टमाटर का भी वो नरम वाला हिस्सा नहीं देना, ऊपर से उसको छील के, उसका एक तो टमाटर का जो छिलका है वो छील लेना है। तो अंदर वाला बिल्कुल नरम हिस्सा नहीं देना, उसका भी वो ऊपर वाला जो थोड़ा सा सख्त होता है जिल्द, वो थोड़ी सी डाल सकते हैं। इसके अलावा हरी मिर्च जो है वो उसके बीज निकाल के वो आप इसको थोड़ी सी काट के दे सकते हैं, तो ज़्यादा नहीं देनी वो भी। तो सेब दे सकते हैं, सेब दें। सेब और टिंडा जो है ये मिक्स करके दें थोड़ा थोड़ा।
صبح کے ٹائم ڈال دیں. صبح کے ٹائم اگر آپ نے دال ڈالنی ہے تو وہ آپ اس طرح کریں کہ وہ دوپہر کو ڈال دیں. تو اس کے ساتھ تیتر کی انشاءاللہ جو صحت ہے وہ بھی بنے گی اور بلائی بھی انشاءاللہ کرے گا. اگر بولنا شروع ہو گیا تو بلائی بھی انشاءاللہ کرے گا. تو جو نہیں ابھی چھڑے، بہت سارے تیتر نئے جو ہیں چھڑ گئے ہیں الحمدللہ. تو تھوڑی تھوڑی آوازیں وہ نکال رہے ہیں اب. تو ان کی یہی ہے کہ جتنی محنت ہوگی، خوراک کے اوپر بھی بہت ہوتا ہے. تو باقی ساری باتیں جو ہوتی ہیں وہ پھیرے ٹورے کے پہ بھی ہوتی ہیں. ان کو پھرانا ترانا بھی چاہیے، ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ کہ بالکل تیتر میں ہی مصروف نہیں رہنا. جیسے میں تقریباً ہر ویڈیو میں یہ پیغام دیتا ہوں کہ شوق کے ساتھ ساتھ ہماری اور بھی بہت ساری ذمہ داریاں ہیں، ان کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے. بلکہ وہ پہلے ہیں. اگر وہ ہم ساتھ لے کے انشاءاللہ ایسے طریقے کے ساتھ پوری کریں گے، ان کی ریکوائرمنٹ جو ہے ہمارے بچوں کی ہے، بیوی کی ہے، گھر والوں کی ہے، ماں باپ کی ہے، بہن بھائی ہیں ہمارے ساتھ ان کی ہیں، تو وہ شوق پہ ہمارے پہ بھی انشاءاللہ نا وہ نہیں ہوگا کوئی کہ یہ جی کیا کر رہے ہیں جی تیتر کے بس دوالے ہی رہتے ہیں کہ جی تیتر کو لے کے کبھی ادھر چلے گئے کبھی ادھر چلے گئے. تو آپ کی غیر موجودگی میں آپ کے پرندے کا انشاءاللہ خیال بھی رکھیں گے وہ. صحیح ہے جی. تو ٹاپ کا یہ ہے، ٹاپ کی کافی ساری وجوہات ہوتی ہیں میرے بھائی. تو وہ آپ انشاءاللہ یہ ویڈیو بھی دیکھیں، اور اگر کسی چیز کی نہ سمجھ آئے تو وہ دوبارہ آپ کمنٹس کریں ہمیں، انشاءاللہ میں کوشش کروں گا آپ کو بتانے کی. تو یہ ہے کہ آپ نے جو میسج کیا تھا کہ جی بھائی میں جب ٹورے پہ لے کے جاتا ہوں تو وہ ٹاپ کرتا ہے، ٹھیک ہے. تو آپ نے بالکل جو ہے پتلے والا جالی دار کپڑا لینا ہے، سفید لے لیں، ٹھیک ہے جی. اس کا بھگ بنائیں. تو گھر سے جب نکلنا ہے وہ اوپر دے دیں، تو اس کو پنجرے کے اندر سے باہر نظر آئے گا. مثلا کہ نا اتنا کلیئر تو نہیں نظر آئے گا، لیکن تھوڑا وہ اپنے آپ کو سیف محسوس کرے گا، ٹھیک ہے جی. تو جب وہ سیف محسوس کرے گا، آہستہ آہستہ آپ لے کے جائیں گے. اس کی روٹین انشاءاللہ بن جائے گی کہ یار یہ لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو مجھے کوئی نقصان نہیں ہے. تو آہستہ آہستہ پھر اس کو تھوڑا تھوڑا اٹھاتے رہنا. یہ انشاءاللہ ٹوٹل آپ 1 مہینہ کریں گے تو تیتر آپ کا انشاءاللہ ٹک جائے گا. اور بول رہا ہے تو بلائی بھی انشاءاللہ اچھی کرے گا. تو اپنا بہت سارا خیال رکھنا، دعا میں یاد رکھنا. کوئی بھی انشاءاللہ ہو، جتنی میرے پاس ہے معلومات میں انشاءاللہ اپنے جو میرے نئے بھائی ہیں ان کو انشاءاللہ میں ضرور معلومات دوں گا. اور پوچھ لیا کریں آپ. اور جس موضوع پہ جس ٹاپک کے آپ کہیں گے کہ جی ویڈیو بنائیں، تو یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اور بھی دوستوں کا فائدہ ہو جاتا ہے. جو نئے بھائی ہیں ان کا بھی فائدہ ہو جاتا ہے. خوراک کے بارے میں آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ خوراک کے بارے میں بھی ویڈیو بناؤں گا. تو ابھی تو تھوڑا ٹائم کا ہوتا ہے. تو جس طرح انشاءاللہ کوئی پراپر ٹائم دیا انشاءاللہ، تو یہ ہے کہ کوشش ہوگی کہ ویڈیو اگر روزانہ نہیں تو دوسرے تیسرے دن انشاءاللہ ایک آدھی دوں. تو ان کا خیال جو ہے بالکل بچوں کی طرح رکھنا پڑتا ہے. بہت ہی ٹف شوق ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، ٹائم دینا پڑتا ہے. چاہے تھوڑا دیں لیکن دینا پڑتا ہے. وہ دیں انشاءاللہ. تو انشاءاللہ آپ کا شوق اچھا رہے گا. تو اپنا خیال رکھنا، دعاؤں میں بھی یاد رکھنا. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. اللہ حافظ.